भेड़ बकरियों का गल्ला है जिसका कोई चरवाहा नहीं, वो काफिला जिसकी कोई मंजिल नहीं है, अंधेरी रात के मुसाफिर की तरह, कभी पतंग की तरह बेमंजिल की जिंदगी का काफिला चल रहा है। हमें पता है इस कायनात का रहबर कौन है। अल्लाह के वास्ते लोगों को आकर बताओ कि ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रहबर कामिल, हादी कामिल, नबी कामिल, रसूल कामिल, रहमतुल लिल आलमीन, और शाहिद है, मुबश्शिर है, नज़ीर है, दाई है, सिराज है, मुनीर है, मोहम्मद है, अहमद है, माही है, आशिर है, आहिद है, आसिर है, खातिम है, अबुल कासिम है, ताहा है, यासीन है। आओ आओ दुनिया को बताओ, आज दुनिया जानती नहीं कि रहबर कौन है। ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हमारी नियामत की जिम्मेदारी है, ये हमारी विरासत है। हम सारी दुनिया के इंसानों को ये बताने के लिए आए हैं। रहबर के बगैर कोई कैसे पहुंचेगा? तो जन्नत की राहें, जहन्नम से बचना, अल्लाह तक पहुंचना, ये अल्लाह के नबी के बगैर कैसे होगा? सिवायो और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ढल जाना, आपके तरीकों में ढल जाना, ये हमारी मेहनत है। इस पर सारी दुनिया को लाना और तैयार। दुनिया से जाने का वक्त आ रहा है, इजराइल बाहर खड़े हैं, जिब्रील अंदर आ चुके हैं, पूछ रहे हैं या रसूल अल्लाह, मलकुल मौत बाहर है, इजाजत हो तो अंदर आ जाए। जहाँ मलकुल मौत भी न दाखिल हो सके बगैर इजाजत के, कितना बड़ा मकाम है, इसी के तरीके छोड़ने हैं। अपने कहा इजाजत है, आ जाए, तो अंदर आ गए। या रसूल अल्लाह ने कहा था इजाजत मिले तो आना, नहीं तो चले जाना, वापस आ जाना। इजाजत मिले तो जाना, नहीं तो वापस चले जाना। या रसूल अल्लाह, आपने इजाजत करने आया, अगला काम भी आप पर मौकूफ है, आप कहेंगे तो मैं आपकी रूह कब्ज करूंगा, और आप नहीं कहेंगे तो मैं वापस चला जाऊंगा। आपको इख्तियार है, हमें कौन पूछेगा? आपने जिब्रील को देखा, हाँ, आपने कहा अच्छा अगर मैं कहूँ मेरी रूह कब्ज करो तो कर लोगे? कहा हाँ जी करूंगा। तो आपने जिब्रील को देखा, जिब्रील बोले या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपकी मुलाकात का शौक रखते हैं। अच्छा जाओ अल्लाह से पूछ के आओ, मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेगा, मैं फिर जवाब दूंगा। जज्बा अंदर में आएगा ना तो अमल बन के बाहर निकलेगा, अंदर में आएगा अमल बन के बाहर निकलेगा। तो अल्लाह ताला को जवाब है, जज्बा काबिल कदर है, लेकिन भाई हजम करना चाहिए। तो जिब्रील वापस गए, अल्लाह ताला से पैगाम लेकर आए कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हम आपके बाद आपकी उम्मत को तनहा नहीं छोड़ेंगे। आपने कहा अच्छा अल्लाह रफीक़ल आला, चलो बाब आगे चलें, दुनिया में क्या करना। सर आखिरी वक्त की नसीहत मेरी उम्मत नमाज न छोड़ना, नमाज न छोड़ना। अब देखो बुरे वाले में कितने नमाजी हैं। वमा मलकत ऐमानुकुम, गरीबों मिस्कीनों से अच्छा सलूक करना। सारा इस्लाम दो चीजों में, एक हुकूकुल्लाह है, एक हुकूकुल इबाद। हुकूकुल्लाह में नमाज सबसे ऊपर है, हुकूकुल इबाद में हुस्न सलूक सबसे ऊपर है। फिर बंदों में गरीब लोग, मिस्कीन लोग ज्यादा हकदार हैं। तो आपने सिर्फ ये नहीं कि गुलामों की बात फरमा रहे हैं, ये इससे मुराद सारा कमजोर तबका, गरीब तबका है कि आखिरी दम में भी अपने उम्मत के कमजोर तबके की रियायत फरमाई, ताकि मेरी उम्मत के गरीबों मिस्कीनों से अच्छा सलूक करना, माल के नशे में बिगड़ न जाना, इंसान रहना और अच्छा सलूक करना, अखलाक बरतना, बद अखलाकी पे न आ जाना, माफ करना सीख लेना। इंतकामी मुआशरा बन चुका है हमारा, हमें माफ करना भूल गए हैं, माफ करना आता ही नहीं। भाइयों माफ करना सीखो, सजदों से पेशानी को सजाओ और दिल को मुसलमान के बुग़्ज़ से पाक करके मुसलमान की मोहब्बत से सजाओ, तो अल्लाह आपको रात के शपेदार और दिन के रोजेदार से ऊंचा मकाम अता फरमाएगा। आदमी अपने अखलाक पर रोजेदार
اور شب کے بعد ایک آدمی ساری زندگی روزے رکھتا ہے، ساری رات تہجد پڑھتا ہے، ایک آدمی اپنے اخلاق کا دامن مضبوطی سے تھام لیتا ہے، قیامت کے دن اخلاق والا اس کے اوپر کھڑا ہوگا، وہ نیچے کھڑا ہوگا۔ یہ کتنا عظیم عمل ہے، ہمیں یاد نہیں رہا مسلمانوں سے اچھا سلوک کرنا۔ سجدے بھول گئے، بچانے کی خدمت نماز چھوڑ گئی، نماز زندہ ہو، سارا پورے والا اذان سے بند ہو جائے، سارے چولہے عورتوں کے گھروں میں بند ہو جائیں، عورتیں مسلح پر، مرد مسجد میں، منڈیاں بند، بازار بند، دفتر بند، اللہ اکبر کی صدا ہمیں اس طرح کھینچ کے چلے مسجد کی طرف جیسے لوہے کی طرف، جیسے مغناطیس کی طرف لوہا کھینچتا ہے، پھول کی طرف شہد کی مکھی چلتی ہے، روٹی کی طرف بھوکا چلتا ہے، پیاسا پانی کی طرف جیسے پیاسا چلتا ہے، ساری دنیا کی نقل و حرکت اذان پر مسجد کی طرف ہو جائے اور ساری کی ساری امت مسجد میں، عورتیں مسلح پر گھروں میں، مرد مسجدوں میں، بازار بند ہو، منڈیاں بند ہو، دفتر بند ہو، عدالتیں بند ہو، اور کیا پتا چلے کہ یہ امت ہے جو اللہ اکبر کہہ کر رب کے دربار میں سجدے میں پڑی ہوئی ہے۔ آخری نصیحت، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا۔ اور جب مسلمان سجدے میں سر رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا نبی فرماتا ہے کہ مومن کی پیشانی زمین پہ نظر آتی ہے، لیکن دراصل مسلمان کا سر اللہ کے قدموں میں ہوتا ہے۔ قدموں نے سر رکھ دیا، اللہ کے قدموں میں سر رکھ دیا۔ کتنی بڑی عزت کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قدموں میں سر چھڑانے والا ہمیں بنا دیا، اور جس دھرتی پر سر رکھتا ہے وہ دھرتی طاقت پاک ہو جاتی ہے۔ بھائیو، زمین گناہوں سے بھری پڑی ہے، اس کو سجدوں سے آباد کرو، اس کا کلیجہ جل چکا ہے، اسے اپنے آنکھوں سے ٹھنڈا کرو۔ زمین کا پانی یہ پانی نہیں ہے، یہ تو فصلوں کے لیے ہے۔ زمین کی ٹھنڈک کا پانی مومن کا آنسو ہے، جو ایک قطرہ بھی گر جائے تو تحت کراتک اس کی جلتی ہوئی آنکھ کو بجھا دیتا ہے۔ وہ آنکھ لاؤ کہیں سے جو سجدوں میں رونے والی ہو، وہ زبان لاؤ کہیں سے جو خلوتوں میں اللہ کو یاد کرنے والی ہو، تڑپنے والی ہو۔ تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، راتیں آباد ہوں، خلوتیں آباد ہوں، کبھی ہم سے تم نے بھی چاہا تھی، کبھی ہم سے تم نے دے رہا تھی، کبھی ہم سے تم بھی دے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ بھول ہی گئے کہ جب ہماری راتیں اللہ کے تعلق سے آباد تھیں، ہماری خلوتیں آہ و بکا سے آباد تھیں، ہمارا رونا دھونا فرشتوں کو رلاتا تھا، رونا دھونا زمین کو پگھلا دیتا تھا، پہاڑ فرما جاتے تھے، فرشتے آسمان سے اتر کے بیٹھتے ان کے رونے پر روتے تھے۔ ایک صحابی تہجد میں رو رہے، حضور کا گزر ہوا، رونے کی آواز سنی، مسجد میں تشریف لائے، نماز میں صحابی بھی آئے، آپ نے بلا کر فرمایا لقد القيت اعين ملئ من الملائكه كثير، آج تیرے رونے پر آسمان کے بے شمار فرشتے رو رہے تھے۔ ایسی ڈاکیں لاؤ والو، ایسے سجدے لاؤ، ایسی نمازیں لاؤ، کوئی بے نمازی نہ رہے، اپنے نبی کی آخری نصیحت یاد کرو، کوئی بے نمازی نہ رہے، کوئی اللہ کے محبوب کے طریقوں کا پابند نہ رہے۔